मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद पाकिस्तान की सियासी तारीख का नाकाबिले फरामोश बाब हैं। बेनज़ीर को पाकिस्तान की सियासी तारीख में कई ऐसे इम्तियाज़ात हासिल हैं जो किसी और के हिस्से में न आ सके। बेनज़ीर अपने नाम की तरह बेनज़ीर थी। उन्होंने अपनी सियासी ज़िंदगी में जितने मुश्किल चैलेंजेस का सामना किया वो भी उनका खासा था। हत्ता कि जमहूरी उसूलों की पासदारी करते करते उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश कर दिया। बेनज़ीर भुट्टो बरतानिया से तालीम हासिल करने के बाद जून 1977 में इस इरादे से वतन वापस आईं कि वो मुल्क के खारजा उमूर में खिदमत सर अंजाम देंगी, लेकिन उनके पाकिस्तान पहुंचने के 2 हफ्ते बाद फौजी जनता ने भुट्टो हुकूमत का तख्ता उलट दिया। फौजी आमिर जनरल ज़ियाउल हक ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जेल भिजवाकर मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया और साथ ही बेनज़ीर भुट्टो को भी घर के अंदर नज़रबंद कर दिया। अप्रैल 1979 में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जुल्फ़िकार अली भुट्टो को कत्ल के एक झूठे केस में फांसी की सज़ा सुना दी। बेनज़ीर भुट्टो अपने अजीम बाप के आखिरी मुलाकात को याद करके ज़िंदगी भर अश्कबार रहीं, क्योंकि उन्हें आखिरी बार अपने महबूब वालिद से गले भी नहीं मिलने दिया गया। ताहम भुट्टो शहीद के जुडिशल मर्डर के बाद बेनज़ीर भुट्टो ने जिस अंदाज से अवामी सियासत का मिशन आगे बढ़ाया वो अपनी मिसाल आप है। बिला शको शुबा दख्तर मशरिक बेनज़ीर भुट्टो एक खालिस जमहूरी जहन रखने वाली सियासी रहनुमा थी। उसकी वजह यह थी कि उन्होंने अपने अजीम वालिद जुल्फ़िकार अली भुट्टो शहीद के तर्ज़ सियासत को इंतहाई करीब से देखा था। उन्हें जमहूरियत और जमहूर की ताकत पर कामिल यकीन था। बेनज़ीर की कायदाना सलाहियतों को देखते हुए शहीद भुट्टो ने अपनी ज़िंदगी ही में अपना सियासी जाननशीन करार दे चुके थे। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की फांसी के बाद पीपल्स पार्टी और भुट्टो ख़ानदान पर जो दौरे इब्तला आए वो बेनज़ीर भुट्टो ही थी, जिन्होंने भुट्टो की सियासत का वारिस होने का हक़ निभाया और अपनी वालदा नुसरत भुट्टो के हमरा हर तरह की सऊबतें बर्दाश्त की। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की दबाव में रखने के लिए मुख्तलिफ़ अदवार में उनके शोहर आसिफ अली ज़रदारी को झूठे मुकदमात में 11.5 बरस कैद में रखा गया, मगर भुट्टो की बेटी के पाया इस्तक़लाल में लग़ज़श न आई। गोया बेनज़ीर भुट्टो ज़िंदगी के हर मुश्किल तरीन मरहले पर बहुत बाहिम्मत, निडर, पुरएतमाद और मसाइल से नबरत आमोज होने की सलाहियत से माला माल शख्सियत थी। इसलिए अगर उन्हें तीसरी बार मुल्क की वज़ीर-ए-आज़म बनने का मौका मिलता तो पाकिस्तान के हालात वो न होते जिनमें हम आज घिरे हुए हैं। भरपूर अवामी इसरार पर अमली सियासत में हिस्सा लेने के लिए 33 साल बेनज़ीर भुट्टो 1986 में जलावतनी के बाद पहली बार लाहौर आई तो भुट्टो की बेटी का ऐसा फ़ुकीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ कि आज तक उसकी मिसालें दी जाती हैं। तारीख शायद है कि ऐसे बड़े मजमूए को देखकर हमेशा इस्लामाबाद के तख्त को उल्टाने की बात की जाती है, मगर जमहूरियत की मशअल बरदार बेनज़ीर भुट्टो ने ऐसा सोचा भी नहीं। दख्तर मशरिक ने अवाम की जमो गफ़ीर को देखकर बड़े तहम्मुल से कहा कि वो मुल्क में जमहूरियत बहाल कराएंगी और अवामी मैंडेट की ताकत से ही इक़्तिदार में आएंगी। बेनज़ीर ने उस भरपूर अवामी अंदाज में इंतखाबी मुहिम चलाई कि कोई भी उनकी सियासत बलोगत की दाद दिए बगैर न रह सका। अपोजिशन इत्तेहाद ने उन्हें इक़्तिदार से बाहर रखने के लिए हर तदबीर अपनाई। एजेंसियों ने बेनज़ीर का रास्ता रोकने के लिए 9 जमायतों पर मुश्तमिल इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद भी बनवाया, लेकिन अवाम ने भुट्टो की बेटी को सर आँखों पर बैठाया और फिर इक़्तिदार के संघासन तक भी पहुंचा दिया। तमाम तर साजिशों का मुकाबला करने के बाद अपने वालिद की पिनकी बेनज़ीर भुट्टो जब 1988 में महज 35 बरस की उम्र में इस्लामी दुनिया और पाकिस्तान की पहली वज़ीर-ए-आज़म मुंतखब हुई तो उनके सामने मज़ीद बड़े बड़े चैलेंजेस मौजूद थे। 1989 में बेनज़ीर भुट्टो के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाई गई जो बुरी तरह नाकाम रही। इस दौर में बिलाशुबा बेनज़ीर ने हालात का डट कर मुकाबला किया, लेकिन सियासी रेशादानियों के बाद महज 20 माह बाद सदर ग़ुलाम इसहाक़ खान ने बेनज़ीर भुट्टो हुकूमत को घर भिजवा दिया। मुल्क में एक मरतबा फिर सोची समझी साजिश के तौर पर जमहूरियत की बसात लपेट दी गई, जिससे एक बेयकीनी की फ़िज़ा ज़रूर पैदा हुई, मगर बेनज़ीर भुट्टो के तजुर्बात में एक और ग्रान कदर तजुर्बे का इजाफ़ा हो गया। उसके बाद नवाज शरीफ हुकूमत ने बेनज़ीर भुट्टो और उनके शोहर आसिफ अली ज़रदारी पर मुकदमात कायम करके उन्हें जेल में डाल दिया और मोहतरमा छोटे से बिलावल को गोद में उठाए अदालतों की पेशियाँ भुगती और जेल के चक्कर काटती रही, मगर वो साबित कदम रही। फिर वो दौर भी आया जब नवाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनने और मोहतरमा को अपोजिशन लीडर का किरदार अदा करने की जिम्मेदारी सौंपी गई। इस तजर्बे ने भी
ان کے اندر مزید قائدانہ صفات پیدا کیے۔ بے نظیر نے ڈٹ کر نواز شریف حکومت کا مقابلہ کیا، لیکن پھر ایسے حالات پیدا ہوئے کہ صدر غلام اسحاق خان نے ایک بار پھر منتخب حکومت کو گھر بھجوا دیا، لیکن اب کے بار گھر بھجوائے جانے والی بے نظیر بھٹو نہیں تھی، بلکہ میاں نواز شریف تھے۔ کہا جاتا ہے کہ نواز شریف بہت جلد مکافات عمل کا شکار ہوئے۔ اس کے بعد بے نظیر بھٹو نے ملک میں حقیقی جمہوریت کی بحالی کے لیے جدوجہد مزید تیز کر دی۔ ایک بار پھر الیکشن کا موسم آیا، بے نظیر کو پھر سازشی عناصر کا سامنا تھا۔ اکتوبر 1993 میں عام انتخابات ہوئے۔ پیپلز پارٹی اور اس کے حلیف جماعتیں معمولی اکثریت سے کامیاب ہوئیں اور یوں بے نظیر ایک مرتبہ پھر وزیر اعظم بن گئی۔ اس دور میں بھی بے نظیر کو کئی سیاسی چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ نون لیگ کی قیادت میں پیپلز پارٹی کی عوامی جمہوری حکومت کے خلاف ٹرین مارچ سمیت بہت سے ارجنٹ مظاہرے کرائے گئے۔ اسی دور میں پولیس کے ہاتھوں وزیر اعظم شہید بے نظیر بھٹو کے بھائی اور سندھ اسمبلی کے منتخب رکن میر مرتضیٰ بھٹو کو ان کے گھر کے چند فاصلے پر شہید کر دیا گیا اور تقریباً ایک ماہ بعد پھر اسی طریقے سے صدارتی اختیارات کی تلوار استعمال کرتے ہوئے پیپلز پارٹی کی حکومت کو چلتا کر دیا گیا۔ 1997 میں نواز شریف دوسری مرتبہ وزیر اعظم بنے تو بے نظیر کچھ عرصے بعد بیرون ملک منتقل ہو گئی۔ نواز دور میں بے نظیر اور ان کے ساتھیوں پر مزید مقدمات بنائے گئے۔ پھر 12 اکتوبر 1999 کو آرمی چیف جنرل پرویز مشرف نے نواز شریف کو اقتدار سے باہر کر کے ملک پر ایک بار پھر مارشل لا مسلط کر دیا۔ مشرف نے اپنے حواریوں کے ساتھ مل کر نہ صرف شریف خاندان بلکہ بے نظیر بھٹو کے خلاف بھی احتساب کے نام پر کئی مقدمات قائم کیے۔ اس دوران بے نظیر بھٹو نے لندن میں نواز شریف کے ساتھ میثاق جمہوریت سائن کیا تاکہ مل کر فوجی آمر جنرل مشرف کا مقابلہ کیا جائے۔ بے نظیر بھٹو کا دوسرا سیاسی جنم 2007 میں ہوا، جب 8.5 سال کی جلاوطنی ختم کر کے بے نظیر بھٹو 18 اکتوبر 2007 کو وطن واپس آئیں تو ان کا کراچی ایئرپورٹ پر فقید المثال استقبال کیا گیا۔ بے نظیر کا کارواں شاہراہ فیصل پر مزار قائد کی جانب بڑھ رہا تھا کہ اچانک زوردار دھماکے ہوئے، جس کے نتیجے میں 150 افراد موت کی نیند سو گئے جبکہ سینکڑوں زخمی ہوئے۔ قیامت صغریٰ کے اس منظر کے دوران بے نظیر کو بحفاظت بلال بھٹو ہاؤس پہنچا دیا گیا۔ پھر جب بی بی اپنے بچوں سے ملنے دوبارہ دبئی گئی تو 3 نومبر کو صدر جنرل پرویز مشرف نے ماروائے آئین نے قدم اٹھاتے ہوئے ایمرجنسی نافذ کر دی۔ یہ خبر سنتے ہی بے نظیر دبئی سے واپس وطن لوٹ آئی۔ انہوں نے ایمرجنسی کے خاتمے، ٹی وی چینل سے پابندی ہٹانے اور سپریم کورٹ کے ججز کی بحالی کا مطالبہ کرتے ہوئے حکومت کے خلاف تحریک چلانے کا اعلان کیا۔ اس وقت تک ملک میں نگران حکومت بن چکی تھی اور مختلف سیاسی جماعتیں انتخابات میں حصہ لینے کے معاملے میں کشمکش کا شکار نظر آ رہی تھی۔ اس صورت میں پیپلز پارٹی نے میدان خالی نہ چھوڑنے کی حکمت عملی کے تحت تمام حلقوں میں امیدوار کھڑے کیے۔ اگرچہ پاکستان آمد پر سانحہ کارساز کے ذریعے بے نظیر کو پیغام دے دیا گیا کہ ان کا راستہ روکنے کے لیے اسٹیبلشمنٹ کسی بھی حد تک جا سکتی ہے، لیکن انہوں نے خود کو محدود نہیں کیا بلکہ عوام کے درمیان رہیں۔ یہ حقیقت اس عامر کی گماز ہے کہ محترمہ بے نظیر بھٹو زندگی کے آخری دنوں میں کس قدر مضبوط اور ارادے اور حوصلے کی مالک تھی۔ کسی بھی بڑے لیڈر کی یہی بنیادی اوصاف ہوتی ہیں۔ یہی جرأت مندی اور حوصلہ تھا جو 27 دسمبر 2007 کو انہیں اپنے مقتل لیاقت باغ راولپنڈی کے جلسے میں لے گیا۔ بے نظیر بھٹو نے وہاں جس عوامی انداز میں خطاب کیا اس کا آج کل تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ اپنے خطاب کے بعد جب بے نظیر بھٹو پارٹی کارکنوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے گاڑی کی چھت سے باہر نکل رہی تھی تو ایک نامعلوم شخص نے ان پر فائرنگ کر دی۔ اس کے بعد بے نظیر کی گاڑی سے کچھ فاصلے پر ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ ایک خودکش حملہ آور نے خود کو دھماکے سے اڑا لیا۔ اس دھماکے میں بے نظیر بھٹو کی گاڑی کو بھی شدید نقصان پہنچا، لیکن گاڑی کا ڈرائیور اسی حالت میں گاڑی کو بھگا کر راولپنڈی جنرل اسپتال لے گیا، جہاں وہ زخموں کے تاب نہ لاتے ہوئے خالق حقیقی سے جا ملی۔ سیاسی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ بے نظیر کا سیاسی سفر بلال بھٹو کی صورت میں آج بھی جاری ہے اور حاریوں، کسانوں اور مزدوروں کے حق کے لیے لڑنے والی بھٹو کی بیٹی آج بھی عوام کے دلوں میں زندہ ہے۔